अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपका भाई अबू तलहा दहाक आप सबका मैं इस्तकबाल करता हूँ। आपका और हमारा ताल्लुक़ हैदराबाद से है और हैदराबाद से हमको ख़ास मोहब्बत है। और हैदराबाद के ताल्लुक़ से जब भी हम कोई गलत खबर सुनते हैं और ख़ास तौर पर मीडिया में जब हम देखते हैं कि हैदराबादियों को और हैदराबाद शहर को बिल्कुल नेगेटिव अंदाज में बताया जाता है, तो हमारे दिल में एक अफसोस भी होता है और एक दर्द भी होता है कि भाई हैदराबाद को क्यों इस तरीके से मीडिया में बताया जा रहा है। आप लोग समझ चुके होंगे कि मैं किस तरफ इशारा कर रहा हूं कि हाल ही में, यानी कि बस 2 दिन पुरानी बात है कि एक केस मीडिया में आया और एनडीटीवी वगैरह दीगर जो चैनल्स हैं, इन लोगों ने इस केस को काफ़ी उछाला और ये बताने की कोशिश की, और मीडिया जो है बिल्कुल सटल और बिल्कुल खामोश अंदाज से अपना काम करके निकल जाता है कि मीडिया ने ये बताने की कोशिश की कि हैदराबादी जो हैं, हैदराबादी लोग जो हैं, जो काफ़ी कंजर्वेटिव बनते हैं और अपने आपको काफी दीनदार बताने की कोशिश करते हैं, इसके बावजूद भी ये अपने घरों में बिल्कुल छिछोरे और गंदे लोग होते हैं। और ये बेचारी खातून, वाकई में ये हो सकता है कि ये खातून के ऊपर जुल्म किया गया हो, वल्लाहु आलम, अल्लाह बेहतर जानता है, क्योंकि मीडिया ट्रायल मैं करना नहीं चाहता, जैसे कि आम तौर पर मीडिया वाले करते हैं कि कोर्ट का जजमेंट आने से पहले वो खुद अपना जजमेंट दे देते हैं। ये हम करना नहीं चाहते, बल्कि ये हो सकता है कि वो औरत हकीकत में मजलूम हो, या ये भी हो सकता है कि वो औरत जालिम हो। अल्लाह बेहतर जानता है कि हकीकत क्या है, मैं इसके ऊपर कलाम करना नहीं चाहता। तो ये केस जब मीडिया में आया और उस औरत ने ये मीडिया के सामने कहा और पुलिस के सामने भी उस औरत ने कहा कि मेरा हस्बैंड और इसका दोस्त दोनों मिलके मेरे साथ हमबिस्तरी, एक साथ दोनों मेरे साथ हमबिस्तरी करते थे और मुझे नशे वाली चीज खिलाकर मेरे साथ ये चीज करते थे, और जब पूछती हूं मैं तो ये कहता है कि ऑस्ट्रेलिया में और यूके यूएस में ये सब चीजें आम है, तो मैं भी ये यहां पर करना चाहता हूं। ये इसका एलिगेशन है और पुलिस की इन्वेस्टिगेशन इसके ऊपर जारी है। और डीसीपी सत्यनारायण राणा साहब की एक बहुत अच्छी चीज ये है, पॉजिटिव पॉइंट उनका ये है कि वो फौरी एक्शन में आ जाते हैं और डिले नहीं करते। आमतौर पे पुलिस के बारे में हम, यानी कि आम सिटीजन्स के जहन में यही होता है कि पुलिस जो है बिल्कुल यानी कि स्लो होती है, मगर यहाँ पर एक अच्छी बात यह है कि डीसीपी सत्यनारायण राणा फौरी क्राइम और मुजरिमों को पकड़ने में और कम करने में काफी ये सरगर्म होते हैं और प्रोएक्टिव है काफी इन चीजों में। बहरहाल ये तो पुलिस का काम है, पुलिस अपना काम करेगी, कोर्ट अपना काम करेगी, मीडिया अपना काम कर रही है, सब अपना अपना काम करते हैं। ये चीजें पहले भी हुआ करती थी, मियाँ बीवी के दरमियान में इख्तलाफ पहले भी होते थे, मगर पहले क्या होता था कि मुआशरे के जो बड़े लोग होते थे और सोसाइटी के जो बड़े लोग होते थे, उनके सामने ये चीजें ले जाके रखी जाती थी, खास तौर पर उलमा हजरात और खास तौर पर मुआशरे के जो बुजुर्ग और बड़े लोग होते हैं, उनको बुलाया जाता था। और अल्लाह ताला ने भी कुरान में इस चीज को बयान किया है कि हकम मिम्मन अहलिही व हकम मिम्मन अहलिहा, कि दोनों तरफ से बड़ों को बुलाया जाए और फिर इस चीज का तस्फिया किया जाए। यानी कि पहले ऐसा हुआ करता था, मियाँ बीवी के दरमियान में कुछ भी तनाव पैदा हो जाता और कुछ भी परेशानी पैदा होती तो दोनों तरफ के लोग आते और फिर दोनों को समझाते, तस्फिया करते और दोनों को जिंदगी आगे ले जाने के लिए मशवरा देते थे। मगर लास्ट रिजॉर्ट उनका यह होता था कि वो पुलिस के पास जाते थे। मगर अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि अब ऐसा हो चुका है कि लोग फौरी पहले पुलिस के पास जा रहे हैं, उसके बाद वहां पर मीडिया भी आ रहा है, और फिर ये मीडिया ऐसा है कि बिल्कुल छोटे छोटे क्लिपों से ये चीजें निकलती हैं और अपने जो छोटे छोटे हैदराबाद के चैनल्स है, इसके ऊपर ये चीज जो है चलती है, फ्लोट होती है, उसके बाद जाके नेशनल मीडिया पे ये हिट करती है। तो मेरे भाइयों, इससे होता क्या है, एक तो हैदराबाद का नाम खराब होता है, और दूसरा दोनों खानदानों का नाम खराब होता है, तीसरा ये लड़का और लड़की दोनों भी बदनाम होते हैं। पुलिस, कोर्ट ये अपना इन्वेस्टिगेशन बाद में करेगी, बाद में हमको पता चलेगा कि हकीकत में ये औरत मजलूम है कि जालिम है, और ये शख्स जो पकड़ा गया है, ये शख्स हकीकत में मजलूम है कि जालिम है, ये हमको बाद में पता चलेगा जब कोर्ट का फैसला आएगा। मगर हमको एक चीज जहन में रखने की है मेरे भाइयों, बड़ी ही अफसोसनाक चीज है ये कि हम फौरी ये चीजें जो है ले जाकर, घर के मामलात ले जाकर मीडिया में और पुलिस में डाल देते हैं। पहले ऐसा होता था, एक टाइम पे ऐसा होता था कि अगर शोहर या फिर सास के ताने भी बहू बर्दाश्त नहीं करती तो फौरी जाकर पुलिस में कंप्लेन कर देती, डाउरी केस उसके ऊपर डाल देती थी, हस्बैंड के ऊपर, जिसकी वजह से हस्बैंड भी अंदर, उसके यानी कि उसका बाप भी अंदर, उसकी माँ भी अंदर, उसकी बहन भी अंदर, सब अंदर हो जाते थे। इन्वेस्टिगेशन वगैरह सब बाद में होता था, मगर पहले यानी कि डाउरी केस उसके ऊपर किया जाता था। ये पहले चलता था, अभी थोड़ा सा कानून चेंज हुआ है तो वो लोग फौरी का फौरी स्ट्रेट अवे डाउरी केस नहीं कर रहे हैं, बल्कि इन चीजों को पहले इन्वेस्टिगेट किया जा रहा है।
اس کے بعد کیا ہوا کہ اگر لڑکی کو خلا لینا ہے تو لڑکی یہ کہہ دیتی تھی کہ میں خلا اس لیے لے رہی ہوں اس سے کیونکہ یہ آدمی نامرد ہے. اب بعد میں بیچارے کی شادی ہوتی ہے، پھر اس کو بچے بھی ہوتے تھے، مگر عام طور پہ لوگ ایسا کرتے تھے کہ خلا کیوں ہوا بھائی، لڑکی کا خلا نہیں بھائی، وہ بچہ نامرد ہے، میڈیکل پرابلم ہے اس کو، لہٰذا جو ہے ہم نے خلا لے لیا ہے. یہ ایک عام جو ہے نا چیز سننے میں آ رہی تھی. اب یہ چیز مجھے لگتا ہے کہ عام ہو رہی ہے کہ عورت جا کر سیدھے پولیس اسٹیشن میں اور میڈیا میں کہہ رہی ہے کہ میرے ساتھ ایسا ہوا ہے. یہ پہلا کیس تو ہوا ہے آسٹریلیا والا، واللہ عالم، اللہ بہتر جانتا ہے، یہ صحیح بھی ہو سکتا ہے، غلط بھی ہو سکتا ہے، میں اس کے اوپر کچھ کہنا نہیں چاہتا. مگر کل سملر کیس پولیس کے پاس آیا اور عورت نے آ کر یہ کمپلین کی کہ میرے چچا سسرے میرے اوپر جو ہے نا ہاتھ ڈال رہے ہیں اور گندی نظر سے میرے اوپر دیکھ رہے ہیں اور میرے ساتھ یہ حرکت کرنے کے لیے آئے ہیں. وہ بھی کھلم کھلا میڈیا میں بے پرواہ جو ہے وہ عورت کھلم کھلا یہ کہہ رہی ہے کہ مجھے انہوں نے ایسے کرنے کی کوشش کی. اب یہ ایسا لگ رہا ہے مجھے کہ کہیں یہ فیشن تو نہیں بن رہا ہے، واللہ عالم، اللہ بہتر جانتا ہے. یا یہ بھی ہو سکتا ہے چونکہ پولیس ساتھ دے رہی ہے تو عورتیں اپنی کمپلین لے کے پولیس کے سامنے آ رہی ہیں، یہ ہو سکتا ہے. اور بیچاری مظلوم ہوں گی عورتیں جو ظلم سہ کے آخر میں پولیس کے سامنے کھل رہی ہیں آ کے، یہ بھی ہو سکتا ہے. یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ عورتوں کو ساس کے تانے، شوہر کا دباؤ شاید سمجھ میں نہیں آ رہا ہے اور وہ وہاں سے نکلنے کے لیے یہ سب جو ہے نا سٹوری بن رہی ہے کہ چچا سسرے میرے اوپر یہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، یہ میرے ہسبینڈ ان کے دوست کو لا کر میرے ساتھ یہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، ایسا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، ویسا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. کچھ بھی ہو سکتا ہے میرے بھائیوں، کچھ ہو سکتا ہے. آج کے دور پہ کسی پہ بھروسہ نہیں کیا جا سکتا. میں بس یہی آپ لوگوں سے گزارش کرتا ہوں اور سجیشن دیتا ہوں، اور میری یعنی کہ دل سے یہ اللہ سے میں دعا بھی کرتا ہوں کہ اللہ تعالی ہم سب کو ایسے فتنوں سے محفوظ رکھے. میں بس یہی سجیشن دیتا ہوں کہ ایسی چیزیں جب خاندان میں پیش آتی ہیں، اپنے سوسائٹی میں، اپنے معاشرے میں پیش آتی ہیں، تو ہمارا کام پہلے یہ ہونا چاہیے کہ ہماری سوسائٹی کے جو بڑے بزرگ لوگ ہیں، ہمارے جو علماء حضرات ہیں اور ہمارے جو سیاسی لوگ بھی ہیں جو دین کی فکر بھی رکھتے ہیں، ان کے سامنے ان چیزوں کو لے جا کر پہلے رکھیں اور پھر جو ہے نا اس چیز کو وہیں پہ ختم کرنے کی کوشش کریں اور وہیں پہ اس کو ختم کر کے زندگی کو آگے لے جانے کی کوشش کریں، بجائے اس کے کہ سیدھے پولیس اسٹیشن چلے جاؤ. ٹھیک ہے، پولیس میں جانا ضروری ہے، ہمارا حق ہے، اور لیگل ایڈ لینا ہمارا حق ہے، ہم لے سکتے ہیں، لینا بھی چاہیے. ظلم سہنا اچھی بات نہیں ہے، مگر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہم جس کو مظلوم سمجھ رہے ہیں وہ ظالم ہو، اور جو ظالم ہو شاید وہ مظلوم ہو. کچھ بھی ہو سکتا ہے، اللہ بہتر جانتا ہے. آج کی دنیا میں کسی پہ بھروسہ نہیں کیا جا سکتا. تو ان چیزوں کو اپنے اندر پہلے اس کو ختم کرنے کی کوشش کریں، بجائے میڈیا میں لے جا کر اس کو ڈالیں اور پھر اپنا خود کا یعنی کہ نام خراب ہو جائے، خاندان کا نام خراب ہو جائے، فیملی کا نام خراب ہو جائے، اپنی خود کی عزت نیلام ہو جائے. ایسی چیز نہیں کرنی چاہیے. بعض ہمارے بھائی مشورہ دے رہے ہیں، ہمارے ایک بھائی ہیں پرنس انم حسن، یہ مشورہ دے رہے ہیں کہ یہ وجہ جو ہے یہ اسلامی تعلیمات سے دور ہونے کی وجہ سے ایسے ہو رہا ہے. بالکل صحیح میرے بھائی، آپ نے بالکل صحیح بات بتائی ہے کہ یہ چیزیں جو ہے اسلامی تعلیمات سے دوری ہونے کی وجہ سے یہ چیزیں ہو رہی ہیں. دیکھیے آپ خود غور کریے اس چیز کو. ہمارے معاشرے میں کیسا ہو گیا ہے کہ اسکول پہ ہم ہزاروں لاکھوں کا خرچہ کرتے ہیں اور بیچارے مولوی جو ہیں ان کو ہم نے 400-500 کا مولوی بنا کے رکھا ہے. بیچارے وہ موٹر سائیکل پہ آ جائیں تو ان کو تانے سننے پڑتے ہیں. تو یہ ہمارا مزاج بنا ہوا ہے کہ دین کو ہم نے بالکل بیک برنر پہ ڈال دیا ہے اور سائیڈ میں ہم نے اس کو رکھ دیا ہے اور ہم جو ہے دنیا کی طرف جا رہے ہیں. اور یہ خاص طور پہ ہمارے گھر میں جو موویز چلتے ہیں اور جو ٹی وی سیریلز ہمارے گھر میں چلتے ہیں، ساس بہو کے سیریلز جو چلتے ہیں، اس میں یہی چیزیں تو بتائی جاتی ہیں کہ شوہر کو اگر پھنسانا ہے تو کیسے پھنسائیں، بیوی کو اگر پھنسانا ہے تو کیسے پھنسائیں. اگر شوہر کو کسی اور کے ساتھ شادی کرنی ہے تو بیوی کے اوپر الزام لگا دیتا ہے، بیوی کو کہیں اور جانا ہے تو وہ شوہر کے اوپر الزام لگا دیتی ہے. کچھ نہ کچھ اس طریقے سے سازشیں وہ سیریلز میں بتائی جاتی ہیں. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ ٹی وی سیریلز کا اور یہ موویز کا ہمارے معاشرے کے اوپر کافی نیگیٹو امپیکٹ اور نیگیٹو اثر پڑا ہے. میرے بھائیوں، بس اللہ تعالیٰ سے دعا کریے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایسے شر سے اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے. ماشاءاللہ کافی لوگ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے. ماشاءاللہ کافی لوگ دیکھ رہے ہیں. ابھی میں دیکھ رہا ہوں کہ ہمارے معزز بھائی اندلیب سلطان پوری، جو مجروح سلطان پوری کے بیٹے ہیں، ماشاءاللہ وہ بھی جو ہے دیکھ رہے ہیں. میں آپ سب کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے اپنا وقت نکالا ہے.
ویڈیو دیکھنے کے لیے. بس میں آپ سے یہی میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ میں نے جو آپ کے سامنے سجیشنز اور ایڈوائسز رکھی ہیں اس کے اوپر غور کریے اور اپنے معاشرے کو فتنوں سے بچانے کی کوشش کریے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.